जी नाज़रीन किराम, वक्फा से पहले हमारे साथ तशरीफ़ फरमा थे प्रोफेसर तसीम शाहिद साहब और कमर हाशमी साहब। इस वक्त हमारे साथ इसी मौजू पे बात करने के लिए एक ऐसी शख्सियत है जिनका ताल्लुक़ कलम करताज से भी है और तहरीर व तकरीर के हवाले से भी पाकिस्तान की सतह पर अपना मकाम रखते हैं। बेहतरीन तजिया नगार मेरी मुराद जनाब अज़हर मजोका साहब। जी मजोका साहब जी शुक्रिया। आप सुन ही रहे हैं कि हम 6 सितंबर के हवाले से बात कर रहे हैं और उस जज्बे को सलाम कर रहे हैं, उस दिफाई कारकर्दगी को सलाम कर रहे हैं जो 6 सितंबर को हमारी फ़ौज ने बॉर्डर्स के ऊपर उस जारियत के मुकाबले में की। जी आमिर साहब, ऐसा है कि जो 6 सितंबर सन 1965 है, ये हमारी पाकिस्तान की तारीख़ का एक ऐसा मोड़ है जिसे कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान की जो नज़रियाती और जोग्राफियाई सरहदें हैं उसमें इसने एक अहम किरदार अदा किया है। फ़ौज जो है वो हमारी जोग्राफियाई सरहदों की मुहाफ़िज़ है, नज़रियाती सरहदों की भी मुहाफ़िज़ है। और इस जंग में ये साबित हुआ कि अवाम पाक फ़ौज के शाना बशाना थी। वो दौर जब शायरों ने अपनी शायरी के ज़रिए, नसर लिखने वालों ने अपनी नसर के ज़रिए और गाने वालों ने अपने गानों के ज़रिए जो कौम में जज्बा जगाया उसे जज्बा जुनून कहा जा सकता है। बहुत अच्छा। और यही वजह थी कि भारत जैसा अज़ली दुश्मन जो अददी एतबार से भी हम पे हावी था, जो टेक्नोलॉजी में भी हमसे आगे था, लेकिन सिर्फ़ इस एक जज्बे ने और अल्लाह की मदद ने उस दुश्मन को ना सिर्फ नाकों चने चबाए बल्कि उसके दांत भी खट्टे कर गए। बेशक। तो मैं ये समझता हूँ कि जब तक कौमें अपने असलाफ़ की रवायात पर अमल करती हैं, अपने अक़दार की रवायात पर अमल करती हैं और अपनी फ़िक्र को उसको हमेशा सामने रखती हैं, अपनी सोच को, अपने नज़रिए को सामने रखती हैं, उसे कभी कोई हरा नहीं सकता। और ये वक्त ने साबित किया हमारी इस 1965 की जंग। बेशक। अच्छा, हमारे जितने भी कौमी हीरोज़ हैं, मैं फ़ौज के हवाले से बात कर रहा हूँ, जिन्होंने शहादतें हासिल की हैं, कोई उनके अंदर खौफ नहीं दिखता, कोई उनके अंदर हेजिटेट नज़र नहीं आता। जब भी जज्बा शहादत मौजन होता है, अल्लाह का नाम लेके वो मैदान में कूद पड़ते हैं। हमारे हीरोज़ को वैसे भी हमारी कोर्सेज़ की किताबों में और दूसरे हमारी जो तहरीरें हैं उसमें मौजूद हैं उनके अस्कार, मगर अभी भी मैं समझता हूँ हमें ज़रूरत महसूस होती है कि हम अपनी आने वाली नौजवान नस्ल को उनके बारे में आगाही देना चाहते हैं। बतौर कलमकार के आप क्या तजावीज़ देते हैं? देखिए, मैंने जैसे पहले कहा कि हमें जो ज़िंदा कौमें होती हैं, जहाँ वो जज्बे के साथ अपने दिन मनाती हैं, वहाँ वो अपने असलाफ़ की फ़िक्र को भी आगे बढ़ाती हैं, उनकी रवायात को भी आगे बढ़ाती हैं, उनकी अक़दार को भी आगे बढ़ाती हैं और उनके कारनामों को याद भी रखती हैं। तो जो कहते हैं ना कि शहादत है मकसूद मतलूब मोमिन, न माल गनीमत न किश्वर कुशाई। तो ये जो जज्बा था शहादत का, और उसमें आपने देखा कि उस जज्बे ने क्या कुछ कर दिखाया कि नाकाबिल यकीन जो थी वो फ़तह हासिल हुई और वो दुश्मन उस पर हमेशा के लिए धाक बैठ गए। तो हमने अपनी तहरीरों के ज़रिए ये ज़रूरी है कि हम उन चीज़ों को उजागर करें। हमारा आज का अफसाना निगार, हमारा कहानीकार उन चीज़ों को आगे लेके आए, हमारे शायर वो जो मिली जज्बा है उसको उजागर करें। ठीक है कि बहुत से मसाइल मुआशरे में होते हैं, लेकिन जब एक शायर या एक लिखारी अपनी तहरीर के ज़रिए उम्मीद की रोशनी कायम करता है, उम्मीद के दिए जलाता है, तो वो मसाइल जो हैं वो उसके मसाइल के अंधेरे भी दूर हो जाते हैं और रोशनी आ जाती है। उम्मीद के जुगनू भी तो जल हाँ जी, तो उम्मीद के जुगनू और आस की तितलियाँ, ये ही तो हमारा जो आज का अदीब है कि अगर वो ये अपना फ़र्ज़ अदा करे तो मैं समझता हूँ कि कोई मुश्किल काम नहीं। अच्छा, वैसे एक बात और भी महसूस की जाती है, एक जनरल इंफॉर्मेशन के हवाले से मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि हमें मतलब मुल्क के अंदर, मैं अपनी सरहदों के अंदर की बात कर रहा हूँ, दीगर बहुत से मसाइल के साथ अब कहीं असबियत का भी सामना है।
کہیں مسالک کی لڑائی بھی ہمیں دیکھنے میں ملتی ہے. یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں یہ کیا ہمارے قومی اس میں ہماری جو ایک پہچان ہے اس کو نقصان نہیں پہنچا رہی؟ دیکھیں جی، جو قومی وحدت ہے وہ بہت ضروری ہے، جو قومی ہم آہنگی ہے وہ بہت ضروری ہے. اس کے لیے یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں جو عدم برداشت کا پہلو ہے وہ اس کو ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمیں تحمل اور برداشت وہ کرنی ہے. دیکھیں، پاکستان جب بنا تو قائد اعظم نے کہا کہ یہ سب کے لیے ہے، سب زبانیں بولنے والوں کے لیے ہے. یہاں پہ ہر بڑا مشہور ان کا 11 جولائی کا غالباً وہ بڑا مشہور بیانیہ ہے، بڑا خوبصورت خطبہ کہ سب آزاد ہیں اور سب کے لیے ہے، اور مذہبی آزادی ہے اس میں سب میں، سب کے لیے. اور دیکھیں اب ہمارے ملک میں جو ایک دہشت گردی کی لہر آئی ہے، جو عصبیت کی لہر آئی ہے، جو فرقہ بندی کی لہر آئی ہے، وہ صحیح نہیں ہے. وہ صرف اس لیے آئی ہے کہ ہم نے جو ایک قومی سطح کی چیز تھی، جو ایک وحدت کا تصور تھا، اسے پارا پارا کرنے والے عناصر جو ہیں ان کی حوصلہ شکنی نہیں کی. اگر ہم ان کی حوصلہ شکنی کریں اور ہم اس چیز کو سمجھیں کہ بحیثیت قوم ہم ایک ہیں، ہمارا مقصد ایک ہے، یہ جو ہمارا ملک پاکستان ہے یہ ہمیں بہت سی قربانیوں کے بعد حاصل ہوا ہے. آزادی کی بہت بڑی نعمت ہے، اس کے لیے ہمیں بہت سی قربانیاں دینی پڑی ہیں. تاریخ کی سب سے بڑی، انسانی تاریخ کی سب سے بڑی ہجرت جب تقسیم ہند جو ہے، سب کانٹیننٹ جب تقسیم ہوا ہے، خون سے رنگی ہوئی تاریخ، اس سے آگاہی کہ کہیں ہم سے کمی بیشی ہوئی ہے کیا کہ ہم ان چیزوں کی طرف چلے گئے؟ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں جو ہوئی ہے کہ دیکھیں اب جب ہم 14 اگست مناتے ہیں اپنی یوم آزادی کو، تو جس طریقے سے ہم مناتے ہیں تو ہم وہ قربانیاں بھول جاتے ہیں، وہ ہجرت بھول جاتے ہیں کہ جو ٹرینیں آئیں، قافلے آئے اور وہ ٹرینیں اور قافلے لٹے پٹے آئے. تو اگر ہماری آج کی نوجوان نسل کو یہ یاد ہوگا کہ یہ ہم نے پاکستان کتنی قربانیوں کے بعد لیا تھا، اور وہاں سے جو تقسیم کے بعد یہاں لوگ آئے، اپنی جائیدادیں چھوڑ آئے، مال چھوڑ آئے، گھر چھوڑ آئے، تو یہاں وہ بے گھری کی حالت میں آئے، یہاں کیمپوں میں رہے اور پھر انہوں نے اس کو اپنا مسکن بنایا. تو ہمیں بھی ان روایات کو جو ہے یاد رکھیں گے تو پھر ہم آزادی کی صحیح نعمت سے بھی مستفید ہوں گے اور اسے منا بھی سکیں. باقی یہ کوئی آسان کام نہیں تھا، کوئی آسان ٹاسک نہیں تھا. ایک جواں مرد جواں حوصلہ حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ، ان کے رفقا، اور پیچھے ایک 100 سال کی تحریک وہ چلی اور پھر ہم اس طرف بڑھے. ایک بھی منظر اس وقت کا فلمایا ہوا آج کا نوجوان شاید اس حوصلے سے نہیں دیکھ سکتا جن حوصلوں سے وہ لوگ گزر کر آئے ہیں، خون کے دریا عبور کر کے، پامالیے عزت کے دریا عبور کر کے، اپنے بچوں کو، نسلوں کو کٹتا ہوا دیکھا. وہی جذبہ ہمارے ساتھ سن 65 تک بھی رہا اور ہم نے دشمن کو ناکو چنے چبائے. 71 میں بھی جی، اور اس میں تحریریں بھی ہیں، ہمارے لکھنے والوں نے لکھا بھی ہے. اگر ہمارے نوجوان نسل وہ چیز پڑھے، وہ ناولٹ میں بھی آیا، چیزوں میں بھی، شاعری میں بھی. اچھا، وہ کتاب بھی تو نہیں نہ پڑھی جا رہی کہ وہ چیزیں، لیکن ہم انہیں اس پر بھی دے سکتے ہیں، نیٹ پر بھی موجود ہونا چاہیے تاکہ ہماری نوجوان نسل جو ہے اس سے آگاہی حاصل کرے اور ان کے اندر بھی میجر بھٹی جیسا جذبہ پیدا ہو اور ان کے اندر بھی MM عالم جیسے جذبے پیدا ہوں. بہت شکریہ اظہر مجوکر صاحب، آپ کی محبتوں کو بہت شکریہ. جی ناظرین کرام، 6 سپٹمبر 1965 کے حوالے سے ہمارے ملی جذبوں کو ہمارے اندر اسی طرح روشن رہنا چاہیے جس طرح اس وقت ہماری قوم میں اور ہماری فوج میں یہ جذبے موجود تھے. خدا نخواستہ اگر کہیں جارحیت ہوتی ہے تو اس کا منہ توڑ جواب صرف ایک ہی صورت میں دیا جا سکتا ہے کہ ہمیں یہ یاد رہے کہ یہ ملک ہم نے حاصل کیسے کیا ہے. انشاءاللہ آج اور رہتی دنیا تک یہ ملک قائم و دائم رہے گا. اپنا خیال رکھیے.